अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है किस तरह छोड़ दूं तुम्हें। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल परनिया वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। बाजी 10 रुपये तो दें। जेल रोड से 10 टरन लगवा के लेकर आई हैं। महानूर का दिल चाहा कि गेट के गुंबद उतार के इस रिक्शे वाले के सर पे दे मारे। तभी बादशाही मस्जिद के गुंबद से अजाने असर की सदाएं गूंजी। कबूतरों का गोल एक साथ किसी सफ़र को निकला था और धुंधला सा था, आसमान जर्द सा हुआ था। 10 क्या, मैं तुम्हें 2 रुपये मजीद ना दूं। जो ख्वारी तुमने हमारी करवाई है, तुम तो मौत के कुएं में रिक्शा चलाने वाले जांबाज हो भाई। क्यों ये अंदरून लाहौर में रिक्शा उड़ाते फिरते हो? ये जो उड़न तश्तरी है ना तुम्हारी, किसी दिन। सारा जमाल ने उकता कर रिक्शे वाले को 10 रुपये दिए और वॉलेट बैग में रखती पलटी। बाबर हमाम के बराबर वो सफ़ेद सोख खड़ी थी। सारा जमाल की हर आहट बे आवाज़ गूंगी हो गई, हर जंबश फालिज ज़दा हो गई। दिल वो समुंदर घाटी में जा गिरा। मैंने कहा था कि शेक पी लेते हैं, तब तो तुम्हें मिर्गी पड़ रही थी। और महानूर सफजद ने शाल को माथे तक फैलाती कपकपाती सारा को बगौर देखा। कुछ हुआ है क्या? महानूर ने हर तरफ नज़र घुमाई। सारा के कदमों की सुस्ती किसी तौर कम न होती। वो मुग़लों के बसाए महलों में कदम ब कदम चलती। ऊंचे रोशन 2 मंजिला घर, लकड़ी की बिंतकारी की खूबसूरत खिड़कियाँ, बालकनियाँ और आगे को निकले छज्जे, तंग गलियों में साइकिलें दौड़ाते बच्चे, क्रिकेट खेलते नौजवान, पाइप लगाते फर्श धोते एक औरत, दहलीज में पीढ़ी पे बैठी लहसुन छीलती औरत और अपना बच्चा चुप करवाती हमसाई की गुफ्तगू, डोंगे में हलीम और शॉपर में नान लिए मोटरसाइकिल से उतरता जवान, रियाजी की ज्योमेट्री से डिज़ाइन वाले स्वेटर पहने मस्जिद को जाते बुजुर्ग और भुना भुट्टा बेचता वो रेड़ी बान। सारा जमाल ने हर शय में वसवसे को पाया, खौफ को ढूंढा और घबराहट को निगला। महानूर पहली गली में कहीं मुड़ गई। सारा का सफ़र गली नंबर 3 तक था। राना नूरुद्दीन खान की हवेली का दूहे किल मनक्किश दरवाज़ा सामने आ खड़ा हुआ। दिल ने एक डुबकी खाई। मैं तुम्हें जीने नहीं दूंगा और इसके लिए तुम मरना नहीं चाहोगी। अल्लाह करे वो मर जाए, मर जाए वो। पानी से आवाज़ें बुलबुलें बुनाती। देखो मैं मर रहा हूँ, वो नींदी सिसकी। निकलो मेरे घर से। इसे धक्का सा लगा था और वो पानी से बाहर हवेली की दहलीज पे खड़ी थी। चौकोर तर्ज पे बनी हवेली में सन्नाटा महसूस की जाने वाली पहली चीज़ था लोकाट का दरख्त। केलोला करते ख़ानदान को थपकियाँ देता और बोगनवेलिया तन्हाई का फ़ायदा उठाते हुए खुद से मज़ीद फूल झाड़ता सहन भरता जाता। सारा जमाल के कदमों की सुस्ती जैसे दहलीज से ही वापस मुड़ गई और अब वो ओझल हो जाने की चाह में कदमों को बर्क रफ्तार कर रही थी। बरामदे से गुजरते इसने कई आवाज़ें सुनी, चाय की प्यालियों की खनखनाहट, माहरूफ और उजाला की खिलखिलाहट, बड़े अब्बा के हुक्के की गिड़गिड़ाहट। ओ कोई पता करो, कुड़ी अभी तक घर नहीं आई। दादा मखसूस लाहौरी अंदाज में सबको घुरकते। वो बालाई मंजिल की सीढ़ियाँ चढ़ते दाएं तरफ मुड़ती। कमरे में आके वो यूं सांस लेती जैसे जंगे अजीम का फौजी घर वापस जाकर ले पाया होगा। सालों बाद इत्मीनान की सांस। इसने शाल उतारी, खिड़की खोली और बिस्तर पे बेदम सी गिरी। जाने कितने पहर गुजरे, वो बेसुध लेटी खिड़की से अंदर आती आवाज़ें सुनती रही। बिलाल के धम धम से बजते म्यूज़िक, देख तेरा क्या रंग कर दिया है, खुशबू का झोंका तेरे संग कर दिया है। बदलिहाज तो तुम हमेशा से थीं, अब तो बेहिस भी हो गई। मारूफ ने ठक से दरवाज़ा खोलते हुए कहा। पीछे उजाला और माहम भी थीं। बिलाल को तो बंद करवाओ। उजाला की नाजुक मिजाजी ने पहला काम यही करवाया
کہ ماہروخ کو کھڑکی سے تقریباً لٹک کر چیخنا پڑا، بلال بھائی، مغرب ہونے والی ہے اور میں کب تک دادا کی لاٹھی ان سے چھپا سکوں گی بھلا؟ تمہیں یہ فکر کیوں کر لاحق ہے کہ میں تمہارے ارطغرل دادا کی تلوار سے ڈرتا ہوں؟ بلال نے چمک کر جواب دیا تھا۔ ہاں، مگر لمحہ ضائع کیے بنا میوزک بند کر دیا تھا۔ اس مباحثے کے دوران سارا ماہم اور اجالا سے مل چکی تھی اور اب وہ ننھے موسیٰ کے بال بگاڑتی اسے بے تحاشا چوم رہی تھی۔ کڑی ماہروخ کھانا لائی تو وہ بد مزہ ہوئی۔ مہمان آئے ہیں، کچھ اچھا بنا لیتی۔ جانے کیوں یہ بات کسی کو دیکھے بنا مدھم آواز میں کی۔ مہمان؟ یہ دونوں؟ رہنے دو محترمہ، یہ فرمائشی ڈش ان دونوں کی ہی وجہ سے بنی ہے۔ اور وہ تیرا مہمان، وہ کہیں مدعو ہے، ورنہ پہلوان جی نے صبح سے پائے چڑھوا دینے تھے چولہے پہ۔ یہ ماہروخ بھی ہر بات کا مفصل جواب دینا فرض سمجھتی ہے جیسے۔ وہاں کھڑے بیٹھے سب نے سارا کی جھکی نظروں اور خاموش زبان کا پاس رکھا تھا۔ مزید کوئی بات نہ ہوئی۔ تم لوگوں نے اچانک پروگرام بنا لیا تھا کیا؟ بتایا ہی نہیں، میں چھٹی کر لیتی۔ واش روم سے ہاتھ دھو کے نکلتی وہ سر جوڑے بیٹھی بہنوں سے کہتی، ہمارا خود بھی ارادہ نہ تھا۔ وہ تو گوہر کا صبح فون آیا تھا کہ لینے آئے گا، اس کی پروموشن ہوئی ہے نا، اور کوئی دوست بھی آنے والا ہے آج۔ اس کا گھر تو پھر سے خاموشی۔ تم لباس تبدیل کر لو، مہمان آئے تو نیچے آ جانا، ہم چلیں۔ امی سے گاجر کا حلوہ بنوانا ہے، صبح سے صبیحہ کو بلوا رکھا ہے، ابھی تک کام ختم نہیں ہوا۔ ہاں چلو، میں بھی آتی ہوں کچھ دیر میں۔ کمرہ خالی ہو گیا تھا۔ وہ کھڑکی میں بڑھتے اندھیرے کو دیکھتی رہی تا دیر۔ اس کے بال بہت خوبصورت ہیں نا، اور ناک بھی۔ کھلکھلاتی اور رونق بکھیرتی اس مہمان لڑکی نے سارا کو دیکھ کر یہی کہا اور پھر سے ماہروخ کے ساتھ مصروف ہو گئی۔ سارا نے ترچھا ہو کر کھڑکی سے باہر کا اندھیرا ماپا۔ ہاں، کیسا گھپ سا اندھیرا تھا۔ فروری کا آخر ہے، مگر ابھی بھی موسم اچھا خاصا سرد ہے۔ یہ کھڑکی تو بند کر دو براہ مہربانی۔ برطانوی لب اور لہجے میں انگریزی بولتی اس خوبصورت لڑکی نے ماہروخ سے فرمائش کی۔ نہیں پلیز، میرا دم گھٹتا ہے۔ سارا کی منت نے ماہروخ کو ذرا سا موم کیا۔ سارا جانتی ہے کہ میں کھڑکی بند نہ کروں گی، کیا اسے ہم پہ اعتبار نہیں رہا؟ ماہروخ خاموشی سے واپس جا بیٹھی۔ پھر وہ سب نیچے چلے گئے اور کمرہ پھر سے خاموش ہو گیا۔ وہ تا دیر سامنے دیوار پہ بنے اس آرٹ کو دیکھتی ہے جس میں ایک سیاہ کلاگ کے اندر سے نکلی پری کی چھڑی سے ستارے اور تتلیاں جھڑتی تھیں۔ ہاں، مگر وہ پری اندر سے بالکل خالی تھی، جیسے بے روح۔ نیند کی گولی کھاتی سارا جمال کی آنکھیں اس قدر خشک تھیں کہ کوئی دیکھ لے تو پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ تم کھا گئے مجھے، یہ دیکھو یہ میرے جسم پہ پڑے نیل، تم مر کیوں نہیں جاتے؟ ہاں، وہ اس کی طرف لپکی تھی۔ سارا کے جسم کو جھٹکا لگا۔ خوفناک خواب۔ آنکھیں پھر سے بند ہو گئیں بوجھ سے۔ اس خواب میں وہ ہنس رہی تھی۔ وہ اس کے کان کے قریب سحر پھونکا، مجھے ہمیشہ تمہارے ساتھ ہی ہنسنا ہے زی۔ وہ پھر پاگل سا ہوا اسے جھنجھوڑتا۔ دوسرا جھٹکا لگا۔ وہ مکمل بیدار ہوئی تھی۔ اس کا چونک کے اٹھنا، پسینے سے بھرا چہرہ، گردن اور تیز چلتی سانسیں۔ ماہروخ فوراً اس کی طرف آئی۔ کیا وقت ہوا ہے؟ اس کا دیا پانی پی کے اس نے پوچھا۔ 3 بج گئے ہیں۔ مہمان چلے گئے؟ تم سوئی نہیں؟ چہرے پر ہاتھ پھیرتی وہ پوچھتی۔ ہاں چلے گئے، ماہم اور اجالا ابھی کچھ دیر پہلے نکلی ہیں، ان کا ڈرائیور اسلام آباد سے ابھی پہنچا تھا۔ ماہروخ بستر پہ چت لیٹ گئی۔ سارا نے فون اٹھایا۔ تم نے پھر سے نیند کی گولی لی ہے؟ سارا کا ہاتھ تھما۔ بے خوابی سے اچھے ہوتے ہیں برے خواب۔ ماہروخ سے کچھ نہ بولا گیا۔ سارا کا فون تھر تھرانے لگا تھا۔ وہ سننے کو باہر نکلی، برآمدے میں رکھی کرسی پہ بیٹھی۔ کوئی انجان نمبر تھا۔ جانتی تھی نہ اٹھایا تو ساری رات اور اگلے کئی دنوں یہ فون بجتا ہی رہے گا۔
یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔